कोविड में स्पेशली बहुत सारे एरिया जहाँ पे कनेक्टिविटी थी वहाँ पे स्कूल लोगों ने घरों में अपने से क्लासेस लेना शुरू कर दी। इसी तरह बहुत जगह ऐसी है टेली हेल्थ इस्तेमाल हो रहा है, वो भी कनेक्टिविटी की वजह से हो रहा है। टेली कम्युनिकेशन जहाँ पे होगी तो वहाँ पे इंटरनेट और दूसरी मोबाइल और फिक्स्ड लाइन ब्रॉडबैंड सर्विसेज जिनको कहते हैं सिंपल वर्ड्स में, कि मोबाइल पे आपका इंटरनेट चलना शुरू हो जाएगा या घरों पे डायरेक्ट डीएसएल या फाइबर के थ्रू जो इंटरनेट इस्तेमाल होता है। सो टेलीकॉम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी क्रूशल एंड मदर ऑफ ऑल सेक्टर्स। किसी भी सेक्टर को अगर आपने डिजिटाइज करना है या वहाँ पे एफिशिएंसी लानी है, इफेक्टिवली उसको चलाना है, तो टेलीकॉम ऑब्वियसली प्लेज अ वेरी वेरी क्रूशियल रोल इन दिस। टेलीकॉम सेक्टर की अगर मैं आपको सिर्फ लास्ट ईयर की दूँ तो अप्रॉक्सीमेटली ओवरऑल 700 बिलियन प्लस का रेवेन्यू टेलीकॉम सेक्टर है और ओवर 220 बिलियन टैक्सेस में कंट्रीब्यूट ये करे, तो एक मेजर कंट्रीब्यूशन है और थाउजेंड्स ऑफ जॉब्स जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। पाकिस्तान एक बहुत ही स्पार्सली पॉपुलेटेड और एक बहुत ही ओवर 225 मिलियन की पॉपुलेशन है। अगर ओवरऑल नंबर देखा जाए तो इस टाइम पे पाकिस्तान में ओवर 160 मिलियन, जो अप्रॉक्सीमेटली आई वुड से 55% के पास मोबाइल ब्रॉडबैंड की कवरेज है। और अगर हम खाली मोबाइल और टेलीफोन सर्विसेज की बात करें तो 85% अप्रॉक्सीमेटली लोगों के पास कवरेज है। लेकिन येस, अभी भी बहुत पोटेंशियल है और बहुत ज़्यादा लोग ऐसे रूरल रिमोट एरियाज़ में हैं जहाँ पे मोबाइल ब्रॉडबैंड या इंटरनेट की कवरेज उस तरीके से नहीं है जो कि मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में है। उसकी मेजर रीज़न यही है कि बहुत ज़्यादा टेलीकॉम ऑपरेटर्स जो होते हैं पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, जहाँ जहाँ कमर्शली वाइबल उनके लिए होता है वो वहाँ पे पहले अपना जो है नेटवर्क या डिप्लॉय करते हैं और ऑब्वियसली उनसे उनको रेवेन्यू आता है और वो अपनी जो है सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर करते हैं। रूरल रिमोट एरियाज़ के लिए इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ने एक फ़ंड तकरीबन हर कंट्री में बनाया है जिसका मकसद है कि जो रूरल रिमोट एरियाज़ हैं जहाँ पे कमर्शियली वाइबल नहीं होता इन टेलीकॉम ऑपरेटर्स के लिए प्रोजेक्ट्स करना, वहाँ पे यूनिवर्सल सर्विस फंड, जिस फंड को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ आईटी एंड टेलीकॉम के थ्रू एक कंपनी के थ्रू ऑपरेट करता है। इसमें सारे टेलीकॉम ऑपरेटर जो है इस फंड में कंट्रीब्यूट करते हैं और इस फंड से हम रूरल रिमोट एरियाज़ में सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं टेलीकॉम ऑपरेटर्स को ताकि वो वहाँ पे भी कवरेज प्रोवाइड कर सकें। पूरे पाकिस्तान को खाली टेलीकॉम ऑपरेटर्स की अपनी रिसोर्सेज से कवर करना बहुत डिफ़िकल्ट है, इसलिए यूनिवर्सल सर्विस फंड अपना रोल प्ले करता है। मैं आपको एग्जांपल दूँ, जैसे चाह की, नोश की, जब वहाँ पे किसी किस्म की कोई कवरेज नहीं थी, कोई किस्म की टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क नहीं था, जब वहाँ पे डिप्लॉय हुआ तो लोगों ने अपने आप को एम्पावर फील किया, लोगों ने डिफरेंट अपने बिजनेसेस सेटअप किए, लोगों के जो डिफरेंट फैमिली जो मुल्क से बाहर रहते थे उनसे रब्ता उनका बहाल हुआ। बहुत जगह हमने ये देखा कि लोगों ने ये एजुकेशन स्टार्ट करना शुरू कर दी। कोविड में स्पेशली बहुत सारे एरिया जहाँ पे कनेक्टिविटी थी वहाँ पे स्कूल लोगों ने घरों में अपने से क्लासेस लेना शुरू कर दी। इसी तरह बहुत जगह ऐसी है टेली हेल्थ इस्तेमाल हो रहा है, वो भी कनेक्टिविटी की वजह से हो रहा है। चित्राल में हो रहा है, इंटीरियर सिंध में हो रहा है, सन पंजाब में हो रहा है, सेंट्रल पंजाब में हो रहा है, केपी में हो रहा है। सो बहुत सारे एरियाज़ में और इससे एक्चुअली लोग एम्पावर फील करते हैं, लोग एम्पावर होते हैं। मिडिल मैन का रोल बहुत लिमिटेड हो जाता है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि एक चित्राल में एक जो कि एक हाईली लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे कोई बहुत ही खूबसूरत किस्म के स्केचेस बनाती थी एक बच्ची, और वो जब वो बनाती थी तो वो एक किसी मिडिल मैन को बेचती थी और वो आगे बहुत नॉमिनल प्राइस पर वो बड़े शहरों में बहुत महंगे प्राइस पे था और उसको एक्चुअली अपनी जो उसकी सर्विसेज थी या जो अपनी एफर्ट्स या हार्ड वर्क था उसकी वो एक्चुअली नहीं मिल रहा होता था। जब वहाँ कनेक्टिविटी आई तो उसने फेसबुक का फ़ायदा उठाया और फेसबुक पे ये चीज़ें अपनी अपलोड करके वहाँ पे शी स्टार्टेड सेलिंग। उससे मिडिलमैन भी ख़त्म हो गया और एक्चुअल जो उसकी इनकम है उसको मिलनी शुरू होगी। 70% लोग जो हैं जब वो हॉस्पिटल या किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनकी बीमारी ऐसी होती है या उनकी ऐसी डायग्नोसिस होते हैं जो कि शायद सिर्फ फ़ोन पे या थ्रू डिस्कशन एक वीडियो कॉल के थ्रू हो सकती है। और 30% लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत इंपॉर्टेंट या क्रिटिकल सिचुएशन में होते हैं या जिन पर उनको बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। अब जिस तरह मैंने आपको बताया हाईली पॉपुलेटेड है, तो इस तरह हमारे हॉस्पिटल्स पे बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाता है। तो जो क्रिटिकल लोग होते हैं या जिनको ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत होती है डॉक्टर्स को नहीं दे पाते, बिकॉज जो दूसरे पेशेंट्स भी होते हैं जिनको शायद इतने क्रिटिकल नहीं होते, वो एक फ़ोन या वीडियो कॉल के थ्रू हो सकते हैं। जब कनेक्टिविटी डिफरेंट रूरल एरियाज़ में प्रोवाइड
کی گئی ہے ایون سیمی اربن سٹیز میں بھی. تو وہاں پہ ڈفرینٹ بزنسز نے ٹیلی ہیلتھ سینٹرز بنانے شروع کیے, ڈفرینٹ ڈاکٹرز نے بنانے شروع کیے, جیسے میڈ آئی کیو ہے, صحت کہانی ہے, بہت سارے اور اس طرح کے ہیں. انہوں نے کیا یہ کہ موبائل فون پہ اپلیکیشنز ڈاؤن کر کے لوگوں کو ڈاکٹرس کو کنیکٹ کیا اور ان کے بیسکس جو مسئلے مسائل تھے یا جو امیڈیٹ ریکوائرمنٹ تھی وہ ایڈریس ہو گئی. ایگریکلچر ہیز آلسو پلیڈ ویری امپورٹنٹ رول. ہماری جو جی ڈی پی کی کنٹریبیوشن 25% ایگریکلچر سیکٹر سے ہے. یہاں ٹیکنالوجی ہوتی تو پھر بہت ساری چیزوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ موسم کیسا ہے, کل کہ کیا پروڈکشن ہے. اور ایک اس میں اگین مڈل مین کا رول کافی حد تک کم ٹیکنالوجی نے کیا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈفرینٹ ایپس آ گئی ہیں جو کہ منڈی کی پرائس بتا دیتی ہے. تو بیسکلی پہلے جو آپ کو مڈل مین آپ سے ایک سامان لے جاتا تھا اور منڈی پہ زیادہ پرائس پہ اور لوگوں کو زیادہ بھیج دیتا تھا, اس کو بھی اس کی اپنی ایکچوئل اجرت نہیں مل رہی ہوتی تھی. تو اس ٹیکنالوجی سے بھی آپ کو پتہ چل رہا تھا کہ آج منڈی کا کیا ریٹ ہے, کس پرائس پہ آپ نے بھیجنا ہے. تو اس کو بھی آپ نے بہت مینیمائز کیا ہے. ہم جب کنیکٹیوٹی کی بات کریں تو اس میں ایک ٹرم ہوتی ہے میننگ فل کنیکٹیوٹی, وچ مینس کہ ایک اچھا انٹرنیٹ کنیکشن آپ کے پاس, جس سے میں نے جو بزنس بات کی, ای ہیلتھ کی بات کی, ایگریکلچر کی بات کی, جو اس پہ اچھے طریقے سے چل سکے. اس کے لیے ہمیں ایک بیک ہال, جو ایک ٹیکنیکل ٹرمز میں کہتے ہیں کہ انٹرنیٹ کو وہاں پہ چلانے کے لیے ایک بیک ہال چاہیے, اور بیک ہال فائبر سے اچھی پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں فائبر کی پینٹریشن بہت زیادہ نہیں تھی, اسپیشلی رورل ایریاز میں بہت لمیٹڈ تھی. تو یونیورسل سروس فنڈ نے ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہے فائبر ٹو یونین کاؤنسل, وچ مینس کہ ہم ہر یونین کاؤنسل میں فائبر لے کے جانا چاہتے ہیں. اگر میں آپ کو تھوڑے سے اسٹیٹس بناؤں تو پاکستان کے وہ تقریباً 6000+ یونین کاؤنسلز ہیں, جن میں صرف 2000 یونین کاؤنسلز ایسی ہیں جس پہ فائبر کے نوڈس ہیں یا جہاں سے فائبر کنیکٹ کیا جا سکتا ہے. اور وہ 2000 یونین کاؤنسل زیادہ تر میٹروپولیٹن یا سیمی اربن سٹیز ہیں. جو ریمیننگ 4000 ہیں وہ ساری رورل اور ریموٹ ایریاز میں جہاں پہ فائبر نہیں. تو ہم لوگوں نے ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہے جس کے ہم لوگ اپروکسیمیٹلی ہماری کوشش ہے کہ 3000+ یونین کاؤنسل اگلے 3 سالوں میں تک کمپلیٹ کر لیں. اور اللہ کا شکر ہے پچھلے 1.5 سال میں ہم نے تقریباً 1200 یونین کاؤنسلس کے پروجیکٹس کانٹریکٹ کر دیے ہیں, اور ان میں سے تقریباً 600 تقریباً کمپلیٹ بھی ہو گئے, اور اگلے 600 انشاءاللہ اگلے کچھ مہینوں میں ہو جائیں گی. تو یہ ایک میجر رول پلے کرے گا ان ٹرمز آف میننگ فل کنیکٹیوٹی میں. تقریباً ہمارے 160 ملین لوگ ایسے ہیں جن کے پاس موبائل براڈ بینڈ ہے. تو ابھی بھی پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. تو ابھی بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس موبائل براڈ بینڈ کی ایکسیس نہیں ہے. سو پوٹینشیل از ہیوج, اور ٹیلی کام کسی بھی کنٹری میں کہیں بھی بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے اکنامک اور سوشلی گروتھ کے لیے. جو آپ نے نئی ٹیکنالوجیز کی بات کی, جو بھی نئی ٹیکنالوجی آتی ہے, اور ٹیکنالوجیز سے ہم لوگ بھی ایوالو کر رہے ہوتے ہیں. جس طرح پہلے 2G آیا, پھر 3G آیا, 4G آیا, اور اب 5G. تو انشاءاللہ جیسے ہی 5G بھی پاکستان میں لانچ ہوگا تو امیڈیٹلی یونیورسل سروس فنڈ بھی کوشش کرے گا کہ اس میں 5G کو ہے رورل ریموٹ ایریاز میں ٹیلی کام آپریٹرس کے اسٹیک ہولڈر جو ہمارے ہیں ان کے ساتھ مل کے وہاں پہ لے کے جایا جا سکے. تھینک یو فار واچنگ دا فل ویڈیو. آپ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے شاید ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا. So if you want to support independent journalism and watch more meaningful content, please subscribe to our YouTube channel.